अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में जो कराची में तजावज़ात के ख़ात्मे और ऑपरेशन से मुतल्लिक केस हमने रिपोर्ट किए हैं। उस हवाले से जो गुज़श्ता रोज़ का जो हुक्मनामा है या जो समाअत है उसकी कार्रवाई का सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी हुक्मनामा जारी हुआ है। तहरीरी हुक्मनामे का मतन कार्रवाई तो हमने रिपोर्ट की, 2 वीडियोस आपने कल देखी हैं। लेकिन उसके बाद फिर अदालत ने अपने हुक्मनामों में लिखा क्या है, उसका मतन मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ और उसके बाद फिर ये सारी तफसीलात जो होगी वो आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि अदालत ने कितने बड़े अहकामात जारी किए। और अमल दरामद जो है ख़ास तौर पर करना है हमारे ब्यूरोक्रेसी को, सूबाई हुकूमत को, हमारी सरकार को। क्या वो अमल दरामद करती है नहीं करती वो उनके ऊपर है। लेकिन अब ये जो हुक्मनामे हैं उसका आप खुद सुने, तो आप अंदाज़ा लगाएंगे कि अदालत ने किस किस तरह के अहकामात जारी किए हैं, लेकिन अब तक अमल दरामद नहीं हो पा रहा है। इसमें ख़ास तौर पर जो पहला केस मैंने उसमें सिलेक्शन की है जो आपको बताने के लिए, क्योंकि पहले दूसरे रिपोर्ट कर चुके हैं। उसमें ख़ास तौर पर PCHS सोसाइटी में पार्क की ज़मीन पर जो मस्जिद और दीगर जो तामीरात की गई थी उस मामले का अदालत ने तहरीरी हुक्मनामा जारी किया है। इसमें एक समाजी तंजीम है, उनकी दरख्वास्त के ऊपर PCHS सोसाइटी का जो लेआउट प्लान था वो अदालत में पेश किया गया है। और लेआउट प्लान के मुताबिक तारक रोड पर जो प्लाट नंबर A30 है वो उसमें पार्क की जगह है। और उसके अलावा जो प्लाट नंबर A31 है उसमें दिलकश जो है क्लब बनाया गया है, दिलकशा क्लब बनाया गया है। उसमें बताया गया है कि पार्क की ज़मीन के ऊपर एक बड़ी मस्जिद तामीर कर दी गई है। अदालत ने अपने हुक्मनामे में कहा है कि बल्कि नोटिस जारी किए हैं मस्जिद की इंतज़ामिया को और महकमा औकाफ़ को 28 दिसंबर, यानी कि आज जब ये वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि तहरीरी हुक्मनामा कल का है तो आप ये देख रहे हैं आज इस केस की मज़ीद कार्रवाई होनी है। उसके बाद फिर अदालत ने एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ़ और इसके अलावा उन्होंने कहा कि दीगर जो वो पेश होकर वजाहत करें कि पार्क की ज़मीन के ऊपर मस्जिद जो है वो कैसे तामीर की जा सकती है। और अदालत ने असिस्टेंट कमिश्नर फ़िरोज़ाबाद को कहा है कि दिलकशा जो क्लब है उसको जो है उसकी तामीरात फ़ौरी तौर पर ख़त्म करें, मसमार करें और कार्रवाई करने के बाद रिपोर्ट अदालत में पेश की जाए। और अदालत ने कहा है कि जो असिस्टेंट कमिश्नर फ़िरोज़ाबाद हैं वो कब्ज़ा ख़त्म कराने के बाद इस जगह के ऊपर पार्क तामीर कराएं। और असिस्टेंट कमिश्नर पार्क से कहा है कि घास और पौधे लगाकर उसकी जो अखराजात हैं ये लगाए जाएं, पौधे और घास और अखराजात हुकूमत से वसूल किए जाएं। और 1 हफ़्ते के अंदर अदालत ने कहा कि तस्वीर रिपोर्ट जो है, सबूत जो है वो अदालत में असिस्टेंट कमिश्नर पेश करेंगे। अच्छा, इसी केस में जस्टिस काज़ी अमीन ने रिमार्क्स ये थे, क्या कब्ज़े की जो ज़मीन होगी उस पर मस्जिद तामीर की जाएगी, क्या उस पर नमाज हो सकती है। और उसके बाद फिर मस्जिद नबवी की तोसी के हवाले से भी उन्होंने रिमार्क्स दिए थे कि सबको मालूम है कि मस्जिद नबवी की तोसी किस तरह की गई थी, यानी कि ज़मीन ख़रीद कर जो है वो पैसा दिया गया था और उसके बाद फिर मस्जिद की तोसी हुई थी। यानी कि कोई भी कहीं भी कब्ज़ा करके वहाँ पर इब्तिदा में कब्र बना देते हैं या मस्जिद तामीर कर देते हैं छोटी सी, उसके बाद फिर मस्जिद वसी होती जाती है और उसके बाद फिर कुछ अरसे बाद कब्ज़ा हो जाता है। उसके बाद फिर दूसरी जो चीज़ है वो है अस्करी पार्क के हवाले से। अस्करी पार्क चूँकि पुरानी सब्ज़ी मंडी थी, यहाँ पर सब लोग जानते हैं। उसके बाद फिर 2002-3 में जो है वो अस्करी पार्क यहाँ बनाया गया था। उसके बाद फिर इसकी निगरानी जो है, इसका जो इंतज़ाम है वो कोर 5 के यानी कि मिलिट्री के हवाले किया गया था। उसके बाद फिर जब ये केस आया तो उसमें केस में बड़ी जो है वो पेचीदगियाँ सामने आई कि मिलिट्री ने वहाँ कमर्शियल एक्टिविटी शुरू कर दी। अब तहरीरी हुक्मनामे में अदालत ने कहा है कि अस्करी पार्क की देखभाल KMC खुद करेगी और बग़ैर किसी मुआवजे के अवाम जो है वो अवाम के लिए खोला जाएगा, अवाम खुद इसमें इसको इस्तेमाल करेगी। और पार्क में इंडोर और जो आउटडोर शादी का जो हाल था उसको अदालत ने फ़ौरी तौर पर बंद करने का हुक्म दिया है और कहा है कि इस हवाले से अगर कोई तामीरात की गई हैं तो KMC इसको मसमार करे। और अदालत में रिपोर्ट पेश की गई थी कि पार्क की जगह पर तकरीबन 88 दुकानें बनाई गई हैं। अदालत ने कहा है कि ये 88 दुकानें भी मसमार की जाएँ। और कोर 5 के जो वकील हैं, कोर 5 मिलिट्री का एक सेक्शन है जो कराची में एक्टिव है, जिसको लीगल और इस तरह के मामलात को देखता है। अदालत ने कहा कि कोर 5 जो है के वकील ने कहा कि अगर KMC इस पार्क को अपनी तहवील में लेना चाहता है तो हम देने के लिए तैयार हैं, हमें कोई मसला नहीं है। और अदालत ने कहा कि 2 हफ्तों के अंदर अंदर अस्करी पार्क KMC के हवाले किया जाए और KMC अस्करी पार्क को चलाने का जो अमल है उसको यकीनी बनाए। और अदालत ने अस्करी पार्क की ज़मीन पर जो कमर्शल सरगर्मियाँ थी उस हवाले से दरख्वास्त निपटा दी है और कहा कि कमर्शल सरगर्मियाँ मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दी जाएँ। उसके बाद फिर गटर बागीचे वाला केस है जो पूरा दिन खबरों की ज़ीनत बना रहा। मुर्ज़ा वहाब साहब का रवैया भी आपने देखा था। उसमें अदालत ने अपना तहरीरी हुक्मनामा जारी किया है। उसमें कहा है कि मुर्ज़ा वहाब ने अपने रवैये पर और
بیان پر جو ہے عدالت سے معافی مانگی ہے۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی مرزا وہاب کی معافی کو قبول کرتے ہیں اور معافی قبول کر کے انہیں جو عہدے سے ہٹانے کا حکم دیا تھا وزیر اعلیٰ سندھ کو، وہ ہم اپنا حکم نامہ واپس لیتے ہیں، اور مرزا وہاب آئندہ جو ہے وہ عدالت یا کسی اور فورم پر ایسا رویہ اختیار نہیں کریں گے۔ مرزا وہاب اپنے آفس کے جو معاملات ہیں ان کو سیاست سے الگ رکھیں گے۔ گٹر باغیچہ پر جو پارک کو واگزار کرانے کا عدالت نے حکم دیا تھا وہ برقرار رکھا ہے، کہ یعنی کہ گٹر باغیچہ کی جو KMC کی زمین ہے اس کو اصل حالت میں بحال کیا جائے۔ اس کے بعد پھر ہم آتے ہیں نسلا ٹاور کے معاملے کا، جو کہ سپریم کورٹ نے تحریری حکم نامے میں لکھا ہے۔ اس میں عدالت نے کہا ہے کہ نسلا ٹاور کی منظوری دینے والے جو تمام محکموں کے افسران کے خلاف فوجداری قانون کے تحت کارروائی کی جائے، اور تمام متعلقہ جو ذمہ داروں کے خلاف فوجداری قانون کے تحت مقدمات بھی درج کیے جائیں۔ عدالت نے اپنے حکم نامے میں کہا ہے کہ بلڈر سمیت SBCA سندھی مسلم ہاؤسنگ سوسائٹی اور اس کے علاوہ دیگر جو ملوث اس میں تعمیرات میں افراد ہیں یا افسران ہیں ان کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں، اور عدالت نے حکم دیا ہے کہ ان مقدمات میں کے اندراج میں جو DIG شرکی ہیں یعنی کہ DIG ایسٹ، وہ اس میں خود کارروائی کا جائزہ لیں گے اور رپورٹ بھی خود پیش کریں گے، اور بلڈنگ کی منظوری دینے والے جو افسران ہیں حکام ہیں ان کے خلاف اینٹی کرپشن کی کارروائی اور تحقیقات کا بھی عدالت نے حکم دیا ہے، اور چیئرمین اینٹی کرپشن سے 1 ہفتے میں رپورٹ طلب کی ہے۔ تحریری حکم نامے میں عدالت نے کہا ہے کہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے جو ملوث افسران ہیں ان کے خلاف DG جو ہے وہ تحقیقات کریں گے، یعنی کہ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے جو DG ہیں۔ اور اس کے بعد پھر کمشنر کراچی کی رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ چونکہ یہ ٹھیکیدار سے جو ابھی سپریم کورٹ کے حکم کے اوپر جو کنٹریکٹر ہے وہ مسمار کر رہا ہے، اس سے جو ہے وہ SBCA افسران کی جانب سے رشوت وصول کی گئی تھی۔ عدالت نے قرار دیا ہے کہ سپریم کورٹ کے حکم میں مداخلت کرنا توہین عدالت کے زمرے میں آتا ہے، اس لیے عدالت نے توہین عدالت کا نوٹس جاری کیا ہے DG سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کو، اور 1 ہفتے میں اس سے رپورٹ بھی طلب کی ہے۔ اس کے بعد پھر عدالت نے کہا کہ کمشنر کراچی نے رپورٹ میں بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے افسران کی جانب سے ٹاور گرانے کے معاملے پر رکاوٹ ڈالنے کا الزام عائد کیا تھا، اور عدالت نے جو ہے وہ ٹاور گرا کر SBCA اور اس کے علاوہ دیگر حکام سے رپورٹ بھی طلب کی ہے، اور اس کے بعد عدالت نے کہا کہ جو نسلا ٹاور گرانے والے ٹھیکیدار ہیں اس سے رشوت طلبی پر چیئرمین اینٹی کرپشن بھی اس معاملے میں تحقیقات کریں۔ اب یہ بڑا معاملہ مطلب یعنی کہ پہلے جن لوگوں نے تعمیرات کی اجازت دی تھی ان کے خلاف بھی اینٹی کرپشن کارروائی کرے گی، اور جو موجودہ DG ہیں یا موجودہ جو افسران ہیں جن لوگوں کے اوپر الزام عائد کیا گیا ہے اس میں بھی عدالت نے کہا کہ اینٹی کرپشن محکمہ جو ہے وہ تحقیقات کرے، اور اس کے بعد پھر 1 ہفتے کے اندر رپورٹ پیش کرے، کیونکہ ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ کرپشن کے اوپر سندھ میں کرپشن کی جاتی ہے۔ پہلے غیر قانونی تعمیرات کی اجازت دی اور اس کے بعد پھر اس کو توڑنے والے کا جو حکم دیا گیا ہے اس پر بھی کرپشن یا رشوت مانگی گئی ہے۔ خود اب دیکھیں کس طرح رچ بس گئی ہے سندھ کے اندر، سندھ کے محکموں کے اندر، سندھ کی بیوروکریسی کے اندر۔ تو اب عدالت نے اب ان افسران کے خلاف بھی شکنجہ تنگ کرنے کا حکم دیا ہے، گو کہ اب اینٹی کرپشن کا جو محکمہ ہے اس سے بھی آپ توقع یہ تو نہیں کر سکتے کہ وہ بھی عدالت کے جو حکم ہے اس پر منوان عمل درآمد کرے گا۔ وہاں اینٹی کرپشن میں بھی کرپشن ہوتی ہے، آپ کو خود اندازہ لگاتے ہیں، لیکن چونکہ سپریم کورٹ کا یہ حکم ہے وہ آپ تک پہنچانا بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد پھر ہم بتاتے ہیں تجوری ہائٹس کے حوالے سے۔ تجوری ہائٹس کے حوالے سے کمشنر کراچی نے رپورٹ عدالت میں پیش کی، جس میں کمشنر کراچی نے کہا کہ اس تجوری ہائٹس کا جو اسٹرکچر ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے، لیکن تاحال اس کی جو بنیادیں ہیں وہ نہیں گرائی گئی، یعنی کہ جو اس کا انڈر گراؤنڈ جو بنایا گیا تھا اس کی بنیادیں ختم نہیں کی گئی ہیں، زیر زمین جو بنایا گیا تھا۔ اور اس کے بعد پھر عدالت نے کہا کہ جو جگہ رہ گئی ہے یعنی کہ زیر زمین جو جگہ رہ گئی ہے اس کو بھی اس کی بنیادیں 1 ہفتے کے اندر گرانے کے بعد رپورٹ پیش کی جائے، اور جو انہدام ہوا ہے اس کی مسماری کا جو کام ہے اس کا عدالت نے کہا ہے کہ اس کو ٹھکانے لگایا جائے گا، اور بلڈر سے 25 لاکھ روپے عدالت نے کہا کہ وصول کیے جائیں، اس کا حکم نامہ عدالت نے جاری کیا ہے، اور کہا ہے کہ کمشنر کراچی کے پاس 2 روز کے اندر جو ہے وہ 25 لاکھ روپے بلڈر جمع کرائے گا، اور اگر بلڈر عدالتی حکم پر عمل درآمد نہیں کرتا تو ان کے خلاف بھی حکم نامہ جاری کیا جائے گا۔ یہ انتہائی اہم ترین چیزیں تھیں، اور آج جب یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو اس وقت الباری ٹاور کیونکہ گزشتہ روز ان کے وکیل پیش نہیں ہوئے تھے رشید رضوی صاحب، اور اس کے علاوہ جو دیگر جو کیسز ہیں خاص طور پر جو کہ کل سے آج کے لیے رکھے گئے ہیں ان کی سخت ترین جو ہے وہ سماعت ہونے والی ہے۔ مزید اہم ترین اپڈیٹس اس سماعت میں، آج کی سماعت میں ہونے والے ہیں، جو کہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔